बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों की नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों अख़ुवत फाउंडेशन की जानिब से पूरे पाकिस्तान में एक नई कर्जा स्कीम का आगाज़ कर दिया है। इस स्कीम के तहत तमाम पाकिस्तानी मर्द ख़वातीन जिनकी गुर्बत का सिक्योर 40% तक है, अब आप बिला सूद कर्जा ले सकते हैं अख़ुवत फाउंडेशन से। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊँगा इस स्कीम के तहत आप कितना कर्जा ले सकते हैं, किन किन मकासद के लिए आपको ये कर्जा मिलेगा और कौन कौन लोग ये कर्जा ले सकते हैं, किन शरात ज़वाबित के ऊपर आपको ये कर्जा मिलेगा। तमाम तर डिटेल इस वीडियो के अंदर आपको स्टेप बाय स्टेप फराहम की जाएगी। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पे दोस्तों आप एक चीज़ नोट कर लें, हुकूमत पाकिस्तान ने PPAF यानी पाकिस्तान पॉवर्टी एलिवेशन फंड के ताउन से इस बिला सूद कर्जा स्कीम का आगाज़ किया है। इस स्कीम के तहत ऐसे तमाम पाकिस्तानी कर्जा ले सकेंगे जिनकी गुर्बत का स्कोर 40% तक है, ठीक है, और आपको 50,000 रुपये का बिला सूद कर्जा फराहम किया जाएगा। इस कर्जे को आप इस्तेमाल करते हुए अपने तमाम तर ज़ाती ज़रूरियात को पूरा कर सकते हैं, ठीक है। और ये मैं आपको बताता चलूँ, PPAF के रिलेटेड जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि PPAF के पार्टनर ऑर्गेनाइजेशन है, उनको 3.5 बिलियन रुपीज़ दिए जाएंगे इस शर्त के ऊपर कि वो आम पाकिस्तानियों की मदद करें, ताकि जो आम पाकिस्तानी हैं वो पैसे लेकर अपने ज़ाती ज़रूरियात को पूरा कर सकें, ठीक है। तो 3.5 बिलियन रुपीज़ जो हैं लोगों में तकसीम किए जाएंगे, लोगों को बिला सूद कर्जा फराहम किया जाएगा और मुख्तलिफ प्रोग्राम में 3.5 बिलियन रुपीज़ को इस्तेमाल किया जाएगा। इसके बाद दोस्तों क्योंकि जो अख़ुवत फाउंडेशन है ये भी PPAF की पार्टनर ऑर्गेनाइजेशन है, तो अख़ुवत फाउंडेशन को भी सिलेक्ट किया गया है। अख़ुवत फाउंडेशन भी इस स्कीम के तहत आपको बिला सूद कर्जा फराहम करेगी, ठीक है। तो यहाँ पे 4 इन्होंने मेजर ऑब्जेक्टिव लिखे हैं कि इस स्कीम के 4 मेजर ऑब्जेक्टिव हैं, 4 बड़े मकासद हैं। नंबर 1 पे तो दोस्तों ऐसे तमाम पाकिस्तानी मर्द ख़वातीन जिनका ताल्लुक गरीब तबके से है, मजदूर तबके से है, जिनकी गुर्बत का स्कोर 40% तक है, तो अब आप बिला सूद कर्जा ले सकते हैं 50,000 रुपये तक अख़ुवत फाउंडेशन से, ठीक है। इसके बाद इस स्कीम का ये भी मकसद है कि पाकिस्तान के अंदर बिला सूद कर्जा लोगों को फ्राहम किया जाए, ताकि जो मजबूर लोग हैं, ताकि जो मुश्किलात का शिकार लोग हैं वो अपने तमाम तर ज़ाती ज़रूरियात को पूरा कर सकें, ठीक है। इसके अलावा जो 50% कर्जा जात हैं वो वुमेन के लिए यानी ख़वातीन के लिए मुख्तस किए गए हैं, 50% कर्जा जात हैं वो मेल लोगों के लिए यानी मर्द लोगों के लिए मुख्तस किए गए हैं, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों जो कर्जा है ये मैं आपको बता देता हूँ, मैक्सिमम जो कर्जे की लिमिट रखी गई है वो 50,000 रुपये तक रखी गई है, यानी ज़्यादा से ज़्यादा आप बिला सूद कर्जा ले सकते हैं 50,000 रुपये तक, ठीक है। इसके बाद ये कर्जा जो है ये आपको इंटरेस्ट फ्री मिलेगा, यानी किसी किस्म का आपसे सूद नहीं लिया जाएगा, किसी किस्म के आपसे एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लिए जाएंगे। 50,000 रुपये आपने कर्जा लेना है, 50,000 ही आपने वापस करना होगा। दोबारा फिर यहाँ पे इन्होंने लिखा है ये कर्जा सिर्फ उन लोगों को मिलेगा जिनके गुर्बत का स्कोर 0 से 40% तक है, ठीक है। और इसके बाद ये कर्जा जो है दोस्तों आपने कितने वक्त में वापस करना होगा, तो ये डिपेंड ऑन कि आपकी मजबूरी क्या है और आप कितने वक्त के लिए कर्जा लेना चाहते हैं, ठीक है। तो ये आप खुद बताएंगे अख़ुवत फाउंडेशन को कि मुझे इतने वक्त के लिए कर्जा चाहिए, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अगर आप ये कर्जा लेना चाहते हैं तो आपको अपनी फैमिली मेम्बर में से किसी एक बंदे की या 2 बंदे की आपको गारंटी मुहैया करनी होगी, ठीक है। ये चीज़ आप नोट कर लें। इसके बाद कुछ शर्त ज़वाबित हैं अख़ुवत फाउंडेशन के बिला सूद कर्जा फराहम करने की। नंबर 1 पे शर्त यह है कि दोस्तों ये कर्जा आपको बिजनेस पर्पज़ के लिए दिया जाएगा। अगर आपके पास कोई कारोबारी मनसूबा मौजूद है या फिर आप कोई छोटा मोटा कारोबार कर रहे हैं, आप अपने कारोबार को स्टेबल करना चाहते हैं, प्रॉफिट में लाना चाहते हैं, तो बिजनेस मकासद के लिए आप ये कर्जा ले सकते हैं। दूसरी शर्त ये है जो मैंने आपको बता दी है, यहाँ पे फिर दोबारा यहाँ पे इन्होंने लिखी हुई है कि ये कर्जा सिर्फ मुस्तहिक लोगों को मिलेगा, मजबूर लोगों को मिलेगा, ऐसे लोगों को ये कर्जा मिलेगा जिनकी गुर्बत का स्कोर 40% तक है, ठीक है। नंबर 3 पे शर्त यह है कि आपकी एज 18 से लेकर 60 साल के दरमियान में होनी चाहिए। नंबर 4 पे शर्त यह है कि आपके पास शनाख्ती कार्ड होना चाहिए। नंबर 5 से दोस्तों ये शर्त है कि आप इकोनॉमिकली एक्टिव होने चाहिए, यानी आपको किसी किस्म की डिसेबिलिटी नहीं होनी चाहिए। इसके बाद आगे आते हैं, यहाँ पे इन्होंने एक शर्त लगाई है कि आप किसी किस्म के क्रिमिनल नहीं होने चाहिए। क्रिमिनल का मतलब यह है कि आपके ऊपर FIR दर्ज नहीं होनी चाहिए, आप गैर कानूनी चीज़ों में अगर आप मुलव्वस हैं तो फिर आपको कर्जा नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर आपकी क्रेडिट हिस्ट्री बिल्कुल ठीक है, आप अच्छे आदमी हैं, तो आप कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आगे इन्होंने शर्त लगाई है कि आपका गुड सोशल करैक्टर होना चाहिए, ठीक है। जो आपका करैक्टर है वो आपकी कम्युनिटी में अच्छा होना चाहिए और आप अपनी कम्युनिटी में अच्छे अल्फाज के साथ याद किए जाते हैं, पुकारे जाते हैं, तो फिर आप कर्जा ले सकते हैं, ठीक है।
اس کے بعد آخری نمبر پہ جو دوستو یہاں پہ انہوں نے شرط لگائی ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنی فیملی میں سے 2 بندے گارنٹی کے طور پہ مہیا کریں گے، ٹھیک ہے، 2 بندے آپ نے گارنٹی کے طور پہ مہیا کرنے ہوں گے، تب جا کے آپ اس بلا سود قرضہ اسکیم میں اپلائی کر سکیں گے۔ اب دوستو یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں، اگر نیچے آئیں تو یہاں پہ میں آپ کو بتاؤں 2019 کی رپورٹ کے مطابق، 30 جون 2019 کی رپورٹ کے مطابق یہاں پہ انہوں نے نیچے اس کی ڈیٹیل بھی لکھی ہے کہ تقریباً میل لوگوں میں 53,727 جو ہے لوگوں میں قرضہ جات تقسیم کیے گئے تھے، اور فیمیل کی بات کریں تو 44,955 لوگوں میں یہ قرضہ جات تقسیم کیے گئے تھے، ٹھیک ہے۔ اس طریقے کے ساتھ ان کا جو ریکوری ریٹ ہے جو وہ 99.98% رہا ہے، جو کہ بہت اچھی بات ہے۔ ایکٹیو لون کی بات کریں تو 25,067 جو ایکٹیو لون ہے ان کے پاس جو لوگوں کو فراہم کیے جا رہے ہیں ان کی تعداد اتنی ہے، ٹھیک ہے۔ اور بینیفیشلی جو فیمیلز تھیں، فیملیز تھیں جنہوں نے اپلائی کیا اس کے لیے 98,682 لوگ تھے، ٹھیک ہے۔ اب دوستو بیسیکلی آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے، یہ جو اسکیم ہے اس کا آغاز کیا گیا تھا 2019 میں، ٹھیک ہے۔ تو ابھی تک یہ اسکیم جاری ہے، اسکیم کے تحت پورے پاکستان میں قرضہ دیا جا رہا ہے۔ ایسے تمام پاکستانی جو کہ کاروباری لحاظ سے پریشان ہیں، جو کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، کوئی ریڈی لگانا چاہتا ہے، کوئی چھوٹی موٹی دکان ڈالنا چاہتا ہے، کوئی ایسا اپنا روزی روٹی کا ذریعہ بنانا چاہتا ہے، تو اب آپ اخوت فاؤنڈیشن سے اسلامی طریقے کے مطابق بلا سود قرضہ لے سکتے ہیں اس اسکیم کے تحت بھی، ٹھیک ہے۔ اب بھی یہ میرے ویڈیو بنانے کا مقصد بیسیکلی یہ تھا کہ کل ہی میرا ایک دوست اخوت فاؤنڈیشن کے آفس میں گیا، وہاں جا کے اس نے اپلائی کیا، تو انہوں نے جب میرے دوست نے ان کو بتایا جا کے کہ میں بزنس پرپس کے لیے قرضہ لینا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے، تو وہ تو یہ مائنڈ بنا کے گیا تھا کہ اسے 2-3 لاکھ روپے قرضہ ملے گا۔ یوٹیوب کے اوپر اس نے ویڈیوز بہت زیادہ دیکھی ہوئی تھی مختلف یوٹیوب کے چینل کے اوپر، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے بھائی سیدھی بات بتائی کہ آپ کو 50,000 روپے سے زیادہ قرضہ نہیں مل سکتا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد میرے دوست نے یہ جو اسکیم تھی اس کی ساری ڈیٹیل موبائل کے اوپر اوپن کی اور ان کو بتایا کہ آپ کی ویب سائٹ کے اوپر، اخوت کی ویب سائٹ کے اوپر اس پروگرام کی مکمل ڈیٹیل دی ہوئی ہے، تو آپ 50,000 روپے تک کا قرضہ اسی اسکیم کے تحت دے رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا جی ہاں، اسی اسکیم کے تحت ہم آپ کو قرضہ دے رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ساتھ ہی انہوں نے اخوت کے جو نمائندے تھے انہوں نے یہ بھی بات بتائی کہ یہ قرضہ غریب لوگوں کو دیا جاتا ہے اور یہ بلا سود قرضہ دیا جاتا ہے۔ اگر آپ قرضے کے مستحق ہیں تو پھر آپ قرضہ لیں، اگر آپ مالی لحاظ سے ٹھیک ہے، اگر آپ کمانے کے لائق ہیں، اگر آپ کی فیملی اچھا خاصا کما لیتی ہے تو پھر آپ اس میں اپلائی نہ کریں، کیونکہ اخوت فاؤنڈیشن ایسا ادارہ ہے جو کہ غریبوں کی مدد کے لیے بنایا گیا ہے، نہ کہ امیروں کی مدد کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو بیسیکلی جو بھی مجبور لوگ ہیں، جو بھی ایسے افراد ہیں جو کہ مایوس ہو جاتے ہیں، جن کو نہ بھائی پیسے دے رہا ہوتا ہے، نہ رشتہ دار ان کو پیسے دے رہے ہوتے ہیں، تو پھر ایسے لوگ جو مجبور ہوتے ہیں ان کی جب جیب خالی ہوتی ہے تو وہ اخوت فاؤنڈیشن کے پاس آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا، اگر آپ اس اسکیم کے تحت 50,000 روپے کا قرضہ لینا چاہتے ہیں تو فوری طور پہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں، اپنے قریبی کسی بھی اخوت فاؤنڈیشن کا آپ وزٹ کریں، وہاں جا کے آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ میں آپ کو نیچے لنک دے دوں گا ڈسکرپشن کے اندر، اخوت فاؤنڈیشن کے پورے پاکستان میں جتنے بھی دفاتر موجود ہیں ان کے فون نمبر، ان کے ایڈریس، اور اخوت فاؤنڈیشن کے جتنے بھی دفاتر ہیں، کون سے صوبے میں دفتر موجود ہے، وہاں کا جو مینیجر ہے اس کا نام کیا ہے، اس کا فون نمبر کیا ہے، ساری ڈیٹیل دفاتر کی آپ کو نیچے لسٹ دی ہوئی ہے ڈسکرپشن کے اندر، آپ اس کو اوپن کر کے حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے بینکس نیوز چینل کو فوری طور پہ سبسکرائب کر لیں۔